टू ऑल ऑफ यू। आई होप आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल हुसैन है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ड्रीम गाइडर। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और आज का टॉपिक जो है वो पिछले टॉपिक का कंटिन्यूशन है, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब किया था कि आपने फॉरेन प्रोफेसर को कांटेक्ट करने के लिए या एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करने के लिए ईमेल कैसे लिखनी है। अब अक्सर स्टूडेंट्स जो हैं वो ईमेल लिखते हुए बहुत सारे जो हैं वो प्रॉब्लम्स का शिकार हो जाते हैं या बहुत सारी गलतियां ऐसी कर देते हैं जिनकी वजह से उनको एक्सेप्टेंस लेटर लेने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। तो आज मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के साथ उन सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर सकूं जिनकी वजह से स्टूडेंट्स जो हैं उनको एक्सेप्टेंस लेटर लेने में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है और उनको वो ईमेल लिखते हुए क्या क्या गलतियां करते हैं वो मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। तो आज का टॉपिक जो है वो स्टार्ट करते हैं। एंड तक काइंडली मेरे साथ जुड़े रहिएगा और वीडियो के स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप लोगों तक पहुंच सके। तो जो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। और आज का टॉपिक है कि स्टूडेंट्स ईमेल करते हुए जो फॉरेन प्रोफेसर्स को ईमेल करते हैं एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करने के लिए, तो वो कौन कौन सी गलतियां जो हैं वो करते हैं और किन किन पॉइंट्स का उनको ख्याल रखना चाहिए। तो सबसे पहले ईमेल करने से पहले, फॉरेन प्रोफेसर्स को ईमेल करने से पहले या उनको कांटेक्ट करने से पहले ये बहुत जरूरी है, जो सबसे पहला पॉइंट वो ये है कि स्टूडेंट्स ने अपने कंट्री ऑफ चॉइस जहां पे वो स्कॉलरशिप हासिल करना चाह रहे हैं उनको उन्होंने फाइनलाइज कर लेना। यानी कि कम से कम 5 से 6 कंट्रीज पहले से फाइनलाइज हों जिन जिन कंट्रीज के ऊपर उन्होंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है, ताकि सिर्फ उन्हीं कंट्री की यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर्स को जो है ना वो स्टूडेंट कांटेक्ट करें, यानी उनका माइंडसेट जो है वो क्लियर हो। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि स्टूडेंट्स का कंट्री ऑफ चॉइस जो है वो क्लियर होना बहुत जरूरी है जहां पर वो स्कॉलरशिप के लिए जाना चाहते हैं, पहली चीज। दूसरे नंबर पर आ जाता है उन स्कॉलरशिप्स को स्टूडेंट्स ने फाइनलाइज करना है जिन जिन स्कॉलरशिप्स पर वो अप्लाई करना चाहते हैं। यानी कि अगर उन्होंने 5 या 6 कंट्रीज फाइनलाइज किए हैं अपनी मर्जी के, तो उन कंट्रीज में जिस जिस स्कॉलरशिप के ऊपर उन्होंने अप्लाई करना है उस स्कॉलरशिप को उन्होंने फाइनलाइज कर लेना है। तो पहला पॉइंट क्या है इंपॉर्टेंट कि जनाब आपने कंट्री फाइनलाइज कर लेनी है। दूसरा पॉइंट ये है कि आप लोगों ने स्कॉलरशिप जो है वो फाइनलाइज कर लेनी है जिन जिन स्कॉलरशिप के ऊपर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। तीसरा जो आ जाता है आपका, वो आ जाता है जनाब कि आपने अपना जो रिसर्च प्लान है उसको इन एडवांस जो है वो फाइनलाइज करना है। क्योंकि देखिए, जब तक आपको यही नहीं पता होगा कि आप एमफिल के अगर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं या पीएचडी के स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें, अगर आपको पहले से यही नहीं पता होगा कि आपने आगे जाके करना क्या है या आपका रिसर्च टॉपिक क्या होगा या आपका आगे जाके गोल क्या है, आप किस चीज के ऊपर रिसर्च करना चाहते हैं, तब तक आप फॉरेन प्रोफेसर्स को शॉर्टलिस्ट ही नहीं कर सकते अपनी पर्टिकुलर इंटरेस्ट की यूनिवर्सिटी में या अपने पर्टिकुलर इंटरेस्ट के जो कंट्री है उसके अंदर, तब तक नहीं कर सकते जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि आपने किस टॉपिक के ऊपर आगे जाके रिसर्च करनी है। क्योंकि जब आपको ये क्लियर होगा कि भाई ये पर्टिकुलर टॉपिक है जिसके ऊपर आपने एमफिल का थीसिस करना है या पीएचडी का थीसिस करना है, तो फिर आप क्या करेंगे कि जनाब उन्हीं पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जो फॉरेन प्रोफेसर्स हैं उनको आप शॉर्टलिस्ट करके और उनकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अपने पास सेव करके रखेंगे ताकि आप उनको ईमेल जो है वो लिख सकें, जिसका तरीका मैंने पिछली वीडियो के अंदर आप लोगों को डिटेल से बताया है। तो ये नेक्स्ट पॉइंट जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वो ये है कि फॉरेन प्रोफेसर को ईमेल करने से पहले आप लोगों का रिसर्च प्लान फाइनल होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उसी की बेस के ऊपर आप जो फॉरेन प्रोफेसर हैं उनकी शॉर्टलिस्टिंग करेंगे, उनकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अपने पास सेव करेंगे और उसके बाद ही आप उनको फिर कांटेक्ट करेंगे। क्योंकि अक्सर स्टूडेंट्स जो हैं जो फॉरेन प्रोफेसर्स को कांटेक्ट करते हैं वो रैंडमली कांटेक्ट करते हैं, उनके माइंड में कोई ऐसा रिसर्च प्लान नहीं होता और उसी वजह से फिर उनको एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। एक जो अगला और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके जो कि ईमेल लिखते हुए जहन में रखना, फॉरेन प्रोफेसर को ईमेल लिखते हुए जहन में रखना जरूरी है, वो सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल है कि सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल जो है वो आपने बहुत लेंथी नहीं लिखना है। अक्सर स्टूडेंट्स गलती ये करते हैं कि वो सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल जो है ना वो 5-5, 6-6 वर्ड्स का लिख देते हैं, क्योंकि देखें जो फॉरेन प्रोफेसर होते हैं उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपके लंबे लंबे सब्जेक्ट्स जो है ना ईमेल्स के पढ़े, फिर नीचे बहुत सारी लंबी जो है ना वो ईमेल पढ़े। आपने अपनी ईमेल भी शॉर्ट और टू द पॉइंट रखनी है और सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल भी आपने शॉर्ट और टू द पॉइंट रखना है। तो अगर आप एमफिल के स्कॉलरशिप या एमएस के स्कॉलरशिप के लिए एक्सेप्टेंस लेटर के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, फॉरेन प्रोफेसर को कांटेक्ट करना चाह रहे हैं, तो आपने लिखना है एमएस कैंडिडेट। और अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करने के लिए, तो आप लिखेंगे सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल पीएचडी कैंडिडेट। तो ये भी आपने पॉइंट ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथ हम चलते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ और अगला पॉइंट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है
اور یہ اگر پوائنٹ آپ فالو کرتے ہیں تو آپ کو ایکسیپٹنس لیٹر ملنے کے چانسز بہت زیادہ انکریز کر دیں گے. اکثر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ کاپیڈ ای میل یوز کرتے ہیں. کاپیڈ ای میل کا کیا مطلب ہے کہ جنرل سا وہ فارمیٹ بنا لیتے ہیں اس کا ای میل کا جنرل سا فارمیٹ بنائیں گے, اپنا نام لکھیں گے, اس کے اندر کہیں گے جی کہ مائی نیم از محمد بلال حسین, آئی ایم فرام پاکستان, آئی ایم ان نیڈ آف ایکسیپٹنس لیٹر فرام یور سائڈ, اور جناب میں جو ہے وہ اس پرٹیکولر ڈگری کے اندر جو ہے نا وہ اپنے بی ایس آنرس کمپلیٹ کر چکا ہوں, اور میں آئی ایم انٹرسٹڈ کہ میں آؤں اور آپ کے پاس آ کے جو ہے نا ایم فل یا پی ایچ ڈی کر سکوں, تو کائنڈلی جو ہے نا مجھے ایکسیپٹنس لیٹر ایشو کر دیں. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ سمپل جو ہے نا وہ ایک جنرل سا ای میل کا فارمیٹ تیار کرتے ہیں, اور اس ای میل کے فارمیٹ کو کاپی کر کے وہ 100-200 پروفیسرز کو اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ ای میل کر دیتے ہیں. یعنی کہ ان کے اندر کوئی ایسا پراپر انفارمیشن نہیں دیتے, بالکل جنرل سی ای میل لکھ کے جب وہ پروفیسرز کو فارن پروفیسرز کو میل کریں گے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ریپلائی آئے گا؟ کبھی بھی ریپلائی نہیں آئے گا. اور اس کے بعد اور اگر کبھی تکے سے ریپلائی آ بھی جائے گا تو کیا ہوگا کہ وہ ریپلائی جو ہے وہ نا کے اندر ہوگا. سو اس لیے کبھی بھی آپ لوگوں نے کاپیڈ ای میل جو ہے اس کا استعمال نہیں کرنا. جن بھی پروفیسر کو آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے ان کو آپ نے پراپر طریقے سے ان کا پروفائل وزٹ کرنے کے بعد اپنا ریسرچ پروپوزل دیکھ کے اس کے بعد اپنا ہوم ورک پورا کرنے کے بعد آپ لوگوں نے میل کرنی ہے, کیونکہ اگر آپ اس کے بغیر ای میل کریں گے تو بیٹا آپ لوگوں کو جو ہے کبھی بھی ایکسیپٹنس لیٹر اچھے طریقے سے نہیں ملے گا. اور پھر آپ ایٹ دی اینڈ اسٹوڈنٹس یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی جی ہماری تو قسمت خراب ہے, ہمیں تو ایکسیپٹنس لیٹر ملتا ہی نہیں ہے, ہم نے پتہ نہیں 100-200 جو ہے نا وہ پروفیسر ہیں ان کو ای میل ہم کر چکے ہیں. تو بیسیکلی وہ کاپیڈ ای میل انہوں نے کی ہوتی ہے اپنے ٹائم بچانے کے لیے. تو پلیز اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ایکسیپٹنس لیٹر اویل کریں تو اس کے لیے آپ نے جینوئن ای میل جو ہے وہ تیار کرنی ہے, اور اس ای میل لکھنے کا طریقہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو ڈسکرائب کیا تھا, اور اس کا لنک بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا, آپ اس کو اگین دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آ جاتا ہے جی کہ اگلا جو پوائنٹ آ جاتا ہے جو کہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ آپ نے جو بھی ای میل کرنی ہے فورن پروفیسر کو, ٹھیک ہے, نمبر 1 تو میں نے بتایا کہ وہ کاپیڈ ای میل نہیں ہونی چاہیے کہ کاپیڈ ای میل ڈفرنٹ پروفیسرز کو کر دیتے ہیں اور پھر ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جناب ہمیں ان کی طرف سے ریپلائی بھی آئے اور ہمیں جناب ایکسیپٹنس لیٹر بھی ملے, تو ایسا تو ممکن نہیں ہے. پھر ایک اور غلطی جو ہے نا اکثر اسٹوڈنٹس وہ یہ کرتے ہیں کہ ایک ہی ای میل ڈفرنٹ پروفیسرز کو میل کر دیتے ہیں ایک ہی ڈپارٹمنٹ کے. اس کا کیا مطلب ہے؟ مثال کے طور پہ یعنی کہ جب اسٹوڈنٹس کو یہ چیز کلیئر نہیں ہوتی کہ انہوں نے آگے جا کے کس ٹاپک پہ کام کرنا ہے, تو اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں نا وہ ادھر ادھر کی مارنی شروع کر دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں کہ جناب ایک انہوں نے ای میل لکھی, مثال کے طور پر اگر ایک ڈپارٹمنٹ ہے, اس ڈپارٹمنٹ کے اندر مختلف پروفیسر جو ہوتے ہیں نا وہ پڑھا رہے ہوتے ہیں. اب ہر پروفیسر کی اپنی فیلڈ آف اسپیشلائزیشن ہے, ٹھیک ہے جی. اب اسٹوڈنٹس کیا غلطی کرتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں اور وہ انٹینشنلی غلطی کرتے ہیں جان بوجھ کے, کیونکہ ان کو یہ کلیئر ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے اگر وہ ایم فل کے لیے جانا چاہ رہے ہیں تو ایم فل میں آگے جا کے انہوں نے کس چیز پہ کام کرنا ہے یا پی ایچ ڈی کے لیے کس چیز پہ کام کرنا ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک پروفیسر کی جس کی فیلڈ آف اسپیشلائزیشن اے ہے فرض کریں, ان کو ان کے حساب سے ای میل کر دیں گے کہ جناب مجھے آپ کی فیلڈ آف اسپیشلائزیشن میں بہت انٹرسٹ ہے, میں تو جناب آپ کے پاس آ کے کام کرنا چاہتا ہوں وغیرہ وغیرہ وغیرہ, ان کو ای میل کر دی. پھر اسی ڈپارٹمنٹ کے دوسرے پروفیسر کو جن کی فیلڈ آف اسٹڈی بی ہے یعنی کہ ڈفرنٹ ہے پہلے والے سے, ان کو ان کے حساب سے بنا کے ای میل کر دے کہ جناب مجھے تو آپ کی فیلڈ میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہے, میں جناب آپ کے پاس آ کے ایم فل یا پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں. اور اسی ڈپارٹمنٹ کے تیسرے پروفیسر کو ان کی فیلڈ آف اسٹڈی کے حساب سے ای میل کر دیں کہ جناب مجھے تو آپ کی فیلڈ میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہے اور جناب میں آپ کے پاس جو ہے نا ایم فل یا پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں. تو یعنی ایٹ اے ٹائم 3 پروفیسر جو کہ ڈفرنٹ فیلڈ آف اسٹڈیز کے ہیں ایک ہی ڈپارٹمنٹ کے, کیونکہ ہر فیلڈ میں سب برانچز ہوتی ہیں نا, تو ہر پروفیسر کو اس کے حساب سے میل کر دیں کہ چلو کوئی پروفیسر تو جواب دے گا نا, اور جو پروفیسر جواب دے گا چلو جناب ہم ان سے ایکسیپٹنس لیٹر لے گئے تو ہو سکتا ہے ہمارا اسکالرشپ لگ جائے. تو یہ ہوتا ہے تکا لگنا, اور یہ اس کو میں کہتا ہوں کہ یہ بہت ہی ان ایتھیکل چیز ہے اگر اسٹوڈنٹس یہ کرتے ہیں, اور کرتے ہیں. میں آپ کو جینوئن بتاؤں کہ اسٹوڈنٹس ایسا کرتے ہیں تو خدا کا واسطہ ہے کہ اس سے نہ صرف کیا ہوتا ہے امیج خراب ہوتا ہے پاکستانی اسٹوڈنٹس کا فورن پروفیسرز کی نظر میں, اور وہ پھر غلط مطلب جو ہوتے ہیں نا وے کے اندر جو ہوتا ہے نا وہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کو یاد رکھتے ہیں. سو اس لیے کائنڈلی آپ لوگوں نے کبھی بھی ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے ایک ہی ڈپارٹمنٹ کے ڈفرنٹ پروفیسرز کو جو کہ ڈفرنٹ فیلڈ آف اسٹڈی کے ہیں ان کو آپ ان کے حساب سے ای میل کریں, تو بیسیکلی آپ ان کو بھی چیٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی چیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے کہ نہ صرف آپ لوگوں نے کاپیڈ ای میل کسی کو کرنی ہے, کسی فورن پروفیسر کو کرنی ہے, اور آپ لوگوں نے پہلے اپنا ریسرچ پلان فائنل کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے پورا ہوم ورک اپنا کمپلیٹ کر کے فورن پروفیسر کی انفارمیشن کلیکٹ کر کے ان کی پبلیکیشنز دیکھے کہ وہ کس چیز پہ کام کروا رہے ہیں, اس کے بعد ان کو جو ہے وہ ای میل کرنی ہے. تبھی انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو ریپلائی بھی آئے گا اور آپ لوگوں کو ایکسیپٹنس لیٹر بھی ملے گا. تو یہ چیز کائنڈلی آپ لوگ ذہن میں رکھا کریں
इस किस्म की गलतियां अगर स्टूडेंट्स करते हैं ना, तो वो बाद में आने वाले स्टूडेंट्स का मजीद नुकसान होता है, क्योंकि हम एट द एंड अपने मुल्क की वजह से पहचाने जाते हैं। तो अगर कोई पाकिस्तानी स्टूडेंट कोई गलत हरकत करता है इस तरह की, तो ओवरऑल पूरे पाकिस्तान का इमेज जो है वो खराब होता है। तो काइंडली आप लोग प्लीज, मेरी सब लोगों से, स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट होती है कि पहले होमवर्क पूरा करने के बाद आप लोग जो है ना वो ईमेल करें, प्रोफेसर्स को कांटेक्ट करें, ताकि वो न सिर्फ अच्छे अल्फाज में पाकिस्तानी इसको फिर याद रख सकें। अगर उनके पास जगह नहीं भी है, फॉरेन प्रोफेसर के पास अगर जगह नहीं भी है लैब में, तो वो आपको बड़ा अच्छा सा रिप्लाई भी करेंगे और वो कहेंगे कि आप नेक्स्ट ईयर जो है ना वो हमसे कांटेक्ट कर लें, हम आपको जगह दे देंगे, ठीक है। लेकिन अगर इस तरह की हरकतें होंगी तो फिर बेटा आप लोग खुद समझदार हैं कि फिर जो बाद में आने वाले बच्चे हैं उनका क्या होगा, क्योंकि वो इमेज खराब हो जाता है प्रोफेसर साहब की नजर में स्टूडेंट्स का, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद फिर आ जाता है जी एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट जिनकी वजह से बाज़ औक़ात पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को जो है ना वो एक्सेप्टेंस लेटर नहीं मिलता। वो ये होता है कि मिसाल के तौर पर अब अगर एक बच्चा है, उसको जनाब लकीली उसने मेहनत की है, उसको 3 से 4 या 5 या 6 एक्सेप्टेंस लेटर उसको मिल गए, ठीक है। अब जाना तो एक ही जगह पे है ना, एक ही यूनिवर्सिटी में जाना है, 6-7 यूनिवर्सिटीज में तो इकट्ठे जाके नहीं ना बंदा पढ़ सकता। तो अगर किसी भी स्टूडेंट को 5 या 6 या 7 या 3 या 4 जितने भी एक्सेप्टेंस लेटर अगर उसको एक से ज्यादा मिल गए हैं, तो और उसका बच्चे का एक किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में फाइनल हो गया सारा कुछ कि भाई प्रोफेसर साहब के साथ कि भाई मैंने इसी एक यूनिवर्सिटी में जाना है और जाके यहीं पर मैंने एमफिल या पीएचडी जो है ना वो मुझे करनी है, तो ये स्टूडेंट का एथिकली फर्ज बनता है कि जो बाकी प्रोफेसर हैं जिन्होंने उस स्टूडेंट पे ट्रस्ट करके उसको एक्सेप्टेंस लेटर दिया, उनको वो स्टूडेंट जो है वो इन्फॉर्म करे, उनको बताया कि भाई मैंने इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के जो फॉरेन प्रोफेसर साहब हैं इनके एक्सेप्टेंस जो है वो एक्सेप्ट कर लिया है इनका, और मैं जनाब इनके पास जाके जो है ना एमफिल या पीएचडी जो है वो करने में इंटरेस्टेड हूँ। तो आप मुझे बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि जनाब कि आपने मुझे एक्सेप्टेंस लेटर दिया, तो लेकिन चूंकि मैं आपके पास आके जो है वो कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा ये एक्सेप्टेंस लेटर जो है वो आप किसी और डिजर्विंग स्टूडेंट जो है उनको दे दें। तो ये सिंपल सी ईमेल लिखनी होती है, और अक्सर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो ये ईमेल नहीं करते हैं, वो मतलब किसी अपने पसंद के जो प्रोफेसर साहब हैं उनके पास तो चले जाते हैं, लेकिन बाकी जो प्रोफेसर हैं जिन्होंने उनको एक्सेप्टेंस लेटर दिया होता है उनको ईमेल करना तक गवारा नहीं करते, कांटेक्ट करना भी गवारा नहीं करते, ठीक है जी। तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो फिर जो प्रोफेसर होते हैं ना वो पाकिस्तानी स्टूडेंट से बदल हो जाते हैं, वो कहते हैं कि यार पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ये हरकत करते हैं, हमने नेक्स्ट टाइम से पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को लेना ही नहीं है, और उसकी वजह से बाद में आने वाले स्टूडेंट्स का बहुत नुकसान होता है। सो काइंडली इस गलती से भी आप लोगों ने बचना है। अगर आप ये गलती नहीं करेंगे तो इससे ना सिर्फ आप लोगों का फायदा होगा, आपका इमेज बेहतर होगा, आपके मुल्क का इमेज बेहतर होगा, बल्कि बाद में आने वाले पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी अपॉर्चुनिटीज ओपन रहेंगी जैसे आप लोगों के लिए ओपन थी। सो इसलिए ये गलती भी आपने नहीं करनी है, इसकी वजह से भी एक्सेप्टेंस लेटर नहीं मिलता, ठीक है जी, ये भी आपने ध्यान में रखना है। ओके, उसके बाद एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आप लोगों के माइंड में होना चाहिए कि आप लोगों के पास ना सिर्फ स्टूडेंट्स के पास सिर्फ एक चांस होता है फॉरेन प्रोफेसर साहब को इंप्रेस करने का, क्योंकि देखिए आप ना फॉरेन प्रोफेसर साहब आपको जानते हैं ना आप उनको जानते हैं, ठीक है। आपने उनको कांटेक्ट कैसे करना है, ईमेल के थ्रू करना है, और आपके पास सिर्फ एक चांस है कि आप उनको इंप्रेस कर सकते हैं, कि इनको फॉरेन प्रोफेसर साहब को जिनसे आपने एक्सेप्टेंस लेटर अवेल करना है, ठीक है। अब अगर उनको आप मेल करते हैं और मेल आप कॉपीड ईमेल कर देते हैं, ना आप साथ अपना सीवी अटैच करते हैं प्रॉपर तरीके से, ना रिसर्च प्रपोजल अपना प्रॉपर तरीके से अटैच करते हैं, तो ईमेल भी आपने कॉपी करके जनरल सी ईमेल आपने डाल दी, तो क्या होगा कि जनाब आपको रिप्लाई बैक नहीं आएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है फॉरेन प्रोफेसर साहब को सैकड़ों के हिसाब से ईमेल्स आ रही हैं, तो वो आपकी कॉपीड ईमेल का क्यों रिप्लाई करेंगे अगर आपने होमवर्क करके ईमेल नहीं की होगी, तो या अपना सीवी अटैच नहीं किया होगा या बाकी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपने अटैच नहीं किए होंगे, तो वो क्यों आपको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। सो और अगर आप कहें कि जी बाद में मैं दोबारा उनको कांटेक्ट कर लूंगा, तो भाई आपकी कांटेक्ट इन्फॉर्मेशन तो सेम ही रहेगी ना, आपके क्रेडेंशियल्स तो सेम रहेंगे, वो तो चेंज नहीं होंगे ना। तो इसलिए मैं हमेशा स्टूडेंट्स को कहता हूं कि आपके पास सिर्फ एक चांस होता है किसी भी फॉरेन प्रोफेसर को इंप्रेस करने के लिए, और अगर आप पहली दफा में अच्छा सा होमवर्क करके ईमेल नहीं लिखेंगे ना, तो आप कभी भी दोबारा चांस आपको नहीं मिलेगा। आप उन प्रोफेसर साहब को दोबारा कांटेक्ट करके उनको फोर्स नहीं कर सकते कि जनाब मुझे एक्सेप्टेंस लेटर दें, और इस वजह से भी अक्सर स्टूडेंट्स को एक्सेप्टेंस लेटर नहीं मिलता है, क्योंकि उनको इस चीज का आइडिया ही नहीं होता है कि भाई वो क्या कर रहे हैं। तो इसलिए मेरी अगेन ये रिक्वेस्ट है कि आप लोगों के पास, चूंकि सबके पास एक ही चांस होता है फॉरेन प्रोफेसर को कांटेक्ट करके इंप्रेस करने का, तो जिनको भी आपने कांटेक्ट करना है पूरी तैयारी के साथ, पूरा होमवर्क करके, अच्छी सी ईमेल तैयार करके उनको ईमेल करनी है, और उसके साथ साथ अपना सीवी लाजमी तौर पर अटैच कर देना है, ताकि मजीद इंफॉर्मेशन आपके सीवी के थ्रू उन तक पहुंच सके।
ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ کافی ضروری ہے بتانا آپ سب لوگوں کے لیے کہ جو اچھے اسکالرشپس ہوتے ہیں نا، زیادہ جو اچھے اور بڑے ہائیلی ریٹڈ اور کمپٹیٹیو اسکالرشپس ہوتے ہیں، ان کے اندر یہ چیز بھی آتی ہے کہ جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں نا، ان کے جو پروفائلز ہوتے ہیں نا، سلیکشن سے پہلے وہ بھی بعض اوقات چیک کیے جاتے ہیں. سکروٹنی کمیٹی بعض اوقات وہ چیک کر لیتی ہے. چانس ہے یہ لائک آپ کا فیس بک پروفائل ہے، ٹھیک ہے، تو کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ اپنا جو فیس بک پروفائل ہے اس کو نیوٹرل رکھنا ہے. ٹھیک ہے، نیوٹرل مینس کہ آپ لوگوں نے اپنا فیس بک پروفائل جو ہے نا، لائک کئی بچے ہوتے ہیں ان کا مائنڈ سیٹ کسی طرح کا ہوتا ہے، کئی بچے ہوتے ہیں ان کا مائنڈ سیٹ کسی اور طرح کا ہوتا ہے. آپ نے اپنا جو فیس بک پروفائل ہے بیٹا وہ ایسا رکھنا ہے آپ سب لوگوں نے کہ وہ اس سے مطلب کوئی بھی کسی طرف بھی، چاہے پازیٹیو سائڈ پہ چاہے نیگیٹو سائڈ پہ، ایکسٹریمسٹ قسم کی جو چیزیں ہیں نا وہ آپ کی پرسنالٹی سے شو نہ ہو. کیونکہ فیس بک پہ ہر انسان اپنی جو سوچ ہے نا اس کے مطابق پوسٹ ڈال رہا ہوتا ہے، سمپل سی بات ہے. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے کائنڈلی یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ اپنا فیس بک پروفائل نیوٹرل رکھیں، اچھا رکھیں، پازیٹیو امیج والا رکھیں. کیونکہ ہو سکتا ہے سکروٹنی کمیٹی آپ کو فائنلائز کرنے سے پہلے چانس ہے کہ آپ کا فیس بک پروفائل جو ہے وہ بھی وزٹ کرے، اور ایسا پاسبل ہو سکتا ہے، اور اچھے اور کمپٹیٹیو اسکالرشپس میں ایسا ہوتا ہے. یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اچھا جی، اس سے اگلا پوائنٹ کیا آتا ہے جو جس کی وجہ سے اکثر اوقات جو ہوتے ہیں نا اسٹوڈنٹس جن کو ان کو ایکسیپٹنس لیٹر جو ہے وہ نہیں مل پاتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں نا وہ زیادہ ہی جس کو کہتے ہیں نا ترلے منتے جو ہے نا وہ اسٹارٹ کر دیتے ہیں. وہ بالکل نہیں کرنا. میں نے پہلے بھی پچھلی ویڈیو کے اندر بھی کہا تھا کہ ہم نے کبھی بھی بیگ نہیں کرنا ایکسیپٹنس لیٹر کے لیے، یہ اچھا نہیں لگتا. ٹھیک ہے، آپ جو کچھ بھی کریں اپنی محنت کریں، اپنا سی وی ہی اتنا اسٹرانگ کریں کہ فورن پروفیسر کہیں کہ یار یہی تو بچہ ہے جس کو میں ویٹ کر رہا تھا، جو کہ میرے پاس آگے جو ہے وہ کام کر سکتا ہے. یعنی اپنا پروفائل ہی آپ اتنا اسٹرانگ کر لیں کہ کوئی بندہ آپ کو ریجیکٹ ہی نہ کر سکے. ٹھیک ہے، اپنا ایکڈیمک پروفائل اچھا کریں، اپنی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز اپنی اچھی کریں، دوسری اپنی کو کریکولر ایکٹیویٹیز اچھی کریں. تو آپ نے ہمیشہ اپنی ای میل کے اندر جو ہے نا ان ورڈنگ کا استعمال کرنا ہے کہ آئی ایم ان نیڈ آف. کبھی بھی آپ نے اس ورڈنگ کا جو ہے نا وہ استعمال نہیں کرنا ہے کہ آئی ایم ان نیڈ آف ایکسیپٹنس لیٹر. کبھی بھی اس ورڈنگ کا آپ نے استعمال نہیں کرنا، بیگ نہیں کرنا، بلکہ ہمیشہ آپ نے اس ورڈنگ کا استعمال کرنا ہے کہ آئی وانٹ ٹو بی دا پارٹ آف یور ریسرچ گروپ، کہ میں آپ کے ریسرچ گروپ کا حصہ بننا چاہتا ہوں. بات ایک ہی ہے کہ آپ ایکسیپٹنس لیٹر لینا چاہتے ہیں، لیکن آپ نے ورڈنگ جو ہے وہ چینج کر کے اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے وہ ان کو فارن پروفیسر صاحب ہیں ان کو آپ نے ریکویسٹ کرنی ہے. اور کبھی کوشش کرنا ہے کہ نہ آپ اپنے سبجیکٹ کے اندر آف دا ای میل کے اندر ایکسیپٹنس لیٹر کا ورڈ یوز کریں، نہ آپ اپنی ای میل کے اندر ایکسیپٹنس لیٹر کا ورڈ یوز کریں. اور جب بھی آپ فارن پروفیسر کو کانٹیکٹ کریں اپنا ہوم ورک پورا کر کے اور ان کی پوری انفارمیشن اکٹھی کرنے کے بعد، اپنا ریسرچ پروپوزل فائنل کرنے کے بعد، اپنا سی وی فائنل کرنے کے بعد آپ لوگوں نے جو فارن پروفیسر ہیں ان کو کانٹیکٹ کرنا ہے، اور کاپیڈ ای میل کا استعمال کبھی بھی نہیں کرنا. تو یہ کچھ پوائنٹس تھے، کوئی 8-10 پوائنٹس تھے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے، اور ان پوائنٹس کو اگر آپ فالو کریں گے تو میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگوں کو ایک ایکسیپٹنس لیٹر نہیں، ایک سے کئی زیادہ ایکسیپٹنس لیٹر جو ہے وہ ملیں گے. لیکن کائنڈلی جو باتیں میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں ان کو آپ اگر فالو کریں گے تو اس سے نہ صرف آپ لوگوں کو خود فائدہ ہوگا بلکہ آگے جو بعد میں آنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. اور کائنڈلی ایک چیز ہمیشہ بیٹا آپ لوگ ذہن میں رکھا کریں کہ ہم لوگ جو اسٹوڈنٹس باہر جاتے ہیں نا یا کانٹیکٹ کرتے ہیں فارن پروفیسرز کو، وہ پاکستان کے ایمبیسڈر ہوتے ہیں. اور اگر آپ لوگ ہی اچھے طریقے سے فارن پروفیسرز کو کانٹیکٹ نہیں کریں گے، اچھے طریقے سے بہیو نہیں کریں گے، تو اس کی وجہ سے پاکستان کا امیج جو ہے وہ خراب ہوتا ہے. اور پاکستان جو ہے وہ ہماری شان ہے، ہماری جان ہے، اور پاکستان سب سے پہلے ہے. سو اس لیے اپنے کسی بھی ایکٹ سے آپ لوگوں نے کبھی بھی ایسا شو نہیں کرنا جس کی وجہ سے پاکستان کا امیج جو ہے وہ خراب ہو، یا کوئی بھی بندہ یہ کہنے پر مجبور ہو کہ یار پاکستانی اسٹوڈنٹس ہوتے ہی ایسے ہیں. تو ایسا بالکل آپ لوگوں نے نہیں کرنا. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے آج کا ولاگ جو ہے اس کو انجوائے کیا ہوگا اور کچھ نہ کچھ لرن بھی ضرور کیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہو اور یہ پوائنٹس اچھے لگے ہوں جو کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے تو کائنڈلی اس ولاگ کو ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جن کو ان کی ضرورت ہے. میرے چینل ڈریم گائیڈر کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ میں اگین آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا. جزاک اللہ اینڈ اللہ حافظ.